नबी पाक ने फरमाया फिर मेरे अबू बकर के बारे में। अर्ज की या रसूल अल्लाह, अबू बकर की तो बात उससे बहुत आगे की है ना। वो नबी पाक कितनी अजमत बयान कर रहे हैं, किस कदर ज्यादा रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उनकी अजमत बयान करते हैं। हज़रत उमर क्या कहते हैं, वो लोगों को बताते फिरते हैं कि तुमने देखा है ना मेरी कितनी अजमत है। वो ये नहीं कहते, हुजूर फरमाते हैं उमर की बड़ी शान, बड़ी शान, बड़ी शान। और उमर के पास जब भी को जाता है कहते उमर आपका क्या मकाम है, तो उमर फरमाते मैं तो ऊंट चराने वाले का बेटा हूँ, मैं तो ऊंट चराने वाले का बेटा हूँ, मैं तो ऊंट चराया करता था, मैं तो 10 ऊंट नहीं संभाल सकता। हजरत फारूक आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से को पूछते जनाब उमर आपका क्या हाल है, तो आप फरमाते ये तो मेरे मुकद्दर है कि मेरी बहन ने कुरान सुनाया तो मैं दरे रसूल तक पहुंच गया, वरना मुझे पूछने वाला कोई ना होता। कभी जनाब अली मुर्तजा का बाजू पकड़ के कहते हैं अली तू ना होता तो उमर हलाक हो जाता। भाई हुजूर शाने बयान करते, नबी पाक कहते हैं मेरे अबू बकर ने एहसानात किए, बड़े एहसानात किए, मैंने सबका बदला चुका दिया, अबू बकर का नहीं चुकाया। अल्लाह की बारगाह में अर्ज करूंगा या अल्लाह तू इसे बदले दे। और जनाब अबू बकर सिद्दीक से को पूछता है अबू बकर आपका क्या हाल है, तो अबू बकर सिद्दीक फरमाते हैं मुझसे मेरे अंदर का आलम ना पूछो, अगर कयामत के दिन ऐलान हुआ ना कि सारे लोग बख्शे गए एक बाकी बचा है तो मुझे डर लगता है ऐलान हो जाएगा, मुझे डर आता है। ओ भाई बन के बैठ गए लोगों को पूछ करके देखें, कहते हैं क्या पाप किया है, क्या हो गया है। खशियत से कांपती हुई रूहें, तड़पते हुए मेरे रसूल पाक के गुलाम, औलिया अल्लाह सूफिया किराम के रोंगटे खड़े हैं रब करीम के खौफ से। जो जितना मालिक को जानता है उतना कांप रहा है, उतना डर रहा है। जिसकी आंखों से आंसू खुश्क है, मतलब ये है ये रब को जानता ही नहीं, इसे क्या खबर उसका जलाल कितना है, इसे क्या खबर उसका अजाब कितना है, तू क्या जाने। इन्ना बत्श रब्बिका लशदीद, जब वो पकड़ता है तो बड़ा सख्त पकड़ता है। हजरत उस्मान गनी को 3 दफा मेरे नबी पाक ने फरमाया जन्नती है, जन्नती है। अल उस्मान फिल जन्ना, अल उस्मान फिल जन्ना, अल उस्मान फिल जन्ना, 3 दफा हुजूर ने जन्नत की बिशारत दी। मेरे मुस्तफा करीम ने फरमाया मेरा उस्मान गली से गुजरे तो फरिश्ते भी इसकी हया करते हैं। जनाब उस्मान गनी जिनको मेरे नबी ने 2 बेटियां दे के कहा उस्मान मेरी 100 बेटी भी होती, एक के बाद दूसरी इंतकाल करती जाती तो मैं सारी तेरे निकाह में दे देता। वही हजरत उस्मान गनी कब्र पे खड़े हैं हुजूर के विसाल के बाद, एक कब्र पे खड़े, आंखों से आंसू जारी है, दाढ़ी सारी आंसुओं से भर गई है, रोते ही जाते हैं, रोते ही जाते हैं। गुलाम कहता उस्मान यार रोना हमें चाहिए, रोना हमें चाहिए, जिनको कोई बिशारत नहीं और आपको तो 3-3 बिशारतें, रोते क्यों हो। जनाब उस्मान गनी फरमाने लगे जिस मुस्तफा ने मुझे जन्नत की बिशारत दी उसी रसूल ने फरमाया था कब्र आखिरत की मंजिलों में से पहली मंजिल है, आखिरत की मंजिलों में से पहली मंजिल। सोचता हूँ अगर रब करीम ने उस्मान से हिसाब पूछ लिया, हिसाब कैसे देना है मेरे मुस्तफा करीम ने। ये तो बात है ना जनाब उमर की, ये तो बात है हजरत उमर की, उस्मान गनी की। और जिस शेरे खुदा के बारे में नबी पाक ने फरमाया अलीयुन मिन्नी व अना मिन अली, फरमाया अली और मैं 2 नहीं, मैं अली हूँ और अली मैं है। जिनको फरमाया मन कुन्तु मौला हूँ वहादा अलीयुन मौला, जिसका मैं मौला उसका अली भी, उसका अली भी। जिस मौला अली शेरे खुदा को ये दर्जा दिया, वलीउल मुर्तजा उठे हैं, नमाज का वुजू किया है, मुसल्ले की जानिब जाने लगे तो जनाब अली का वजूद थर थर कांपने लगा, थर थर छम छम आंसू बरसने लगे। हजरत सैयदना इमाम हसन आगे बढ़े, अब्बा जी क्या हुआ। और मैं हसन डर रहा हूँ, मालिक की बारगाह में जा रहा हूँ, कहीं रब अली को धुतकार ही ना दे, कहीं मालिक अली से हिसाब ही ना पूछ ले, कहीं अल्लाह तबारक व तआला नाराजगी की नजर से ना देखे। ओ भाई हम लोग इतने दलेर, इतने तगड़े, इतने स्याह, इतने अक्लमंद, इतने गुनाहों के पीछे पहाड़ हैं, लेकिन मजाल है कोई एक कतरा वो आंसू जो हमने संभाल के रखे हैं दुनियादारी पे बहाने के लिए। कभी अपना हिसाब कर, कभी सोच। रोज शिकवा करता है, कहता है मेरे पास पैसे नहीं, गाड़ी नहीं, कार नहीं, कोठी नहीं, सरमाया नहीं। कभी सोच जो कुछ है अगर रब करीम मेरे और आपके अमाल देखे तो हमारी हैसियत है कि वो सारा कुछ हमें दिया जाता, हमारी औकात थी कि वो हमें दिया जाता जो उसने दिया है। टटोल के देखें
उम्र गुजर गई, शिकवे करते, जरा पलट के देखें। अगर हमारे गुनाह और हमारी नेकियां इकट्ठी की जाएं तो हम जजा वाले नहीं सजा वाले निकलते हैं माज़अल्लाह। महमूद गजनवी बड़ा प्यार करते थे अय्याज के साथ, बड़ा प्यार करते थे, नवाजा करते थे। रोज कोई ना कोई तोहफा मिलता था अय्याज को। कुछ हसद करने वालों ने कहा महमूद तू इसे तोहफे देता है और ये जंगल में असला इकट्ठा कर रहा है, ये तेरे खिलाफ अलहदा से फौज तैयार कर रहा है, कुछ वक्त आएगा ये तुझे छोड़ के अलहदा से बादशाही का दावा कर देगा। महमूद गजनवी कहने लगे ये किस तरह की बात, क्या तुम्हें पता है कि अय्याज असर से लेकर इशा तक कहाँ रहता है? महमूद कहने लगे यार वाकई मैंने कभी पूछा तो नहीं। शक का बीज बो दिया, शक का बीज बो दिया। महमूद गजनवी कहने लगे अच्छा आज मैं पीछा करूंगा, तफ्तीश करूंगा, तहकीक करूंगा कहाँ जाता है, तहकीक करूंगा। महमूद गजनवी निकले पीछा करने। असर के बाद अय्याज ने जंगल का रुख किया, महमूद भी पीछे पीछे हो लिए। कहते हैं जंगल के बीच जाके उस झोंपड़ी के अंदर अय्याज गए, दरवाजा खोला, अंदर चले गए। मुझे बड़ा गुस्सा था कि हर बात मुझे बताता है, ये क्यों नहीं बताई। जब अय्याज अंदर गए तो मैंने जोर जोर से दरवाजा खटखटाया गुस्से के साथ। अय्याज ने दरवाजा खोला, बाहर आए। मैंने कहा पीछे हट। अय्याज पीछे हटे तो मैं अंदर चला गया। महमूद कहते हैं जब मैं अंदर गया तो मैंने उस झोंपड़ी में एक पुराना कुर्ता लटका हुआ देखा, एक टूटे हुए जूते पड़े हुए देखे, एक छोटा सा डंडा देखा, एक मटका, एक प्याला देखा। मैंने सारी तलाशी ली तो चंद टूटी फूटी पुरानी चीजें। मैंने कहा यार ये क्या है? तो कहते हैं याज कहने लगा बादशाह टटोल के देख ले, यही कुछ है जो तूने देखा। मैंने कहा ये है क्या? कहते हैं याज पैरों में बैठ गया, तड़प के रोने लगा। कहने लगा बादशाह ये मेरी औकात है, ये मेरी औकात है, ये मेरी औकात है, ये मेरी औकात है। का क्या मतलब? कहने लगा जिस दिन तेरे पास आया था ना तो ये मेरी कायनात थी कुल। आज तेरी मेहरबानियों ने मुझे यहाँ तक पहुंचा दिया है। मैं जो तेरा गद्दार नहीं ना होता, मैं जो तेरी नाफरमानी नहीं करता, इसलिए नहीं करता कि मैं हर शाम आके अपनी औकात याद करता हूँ और फिर मुझे रोज रात को मेरा नफ्स कहता है इसका वफादार रहना, इसका वफादार रहना। तू इस हाल में था जब आया था, अगर ये बिगड़ गया तो फिर तुझे अपनी औकात का पता है ना। महमूद गजनवी ने सीने से लगाया। कहने लगे आज तक तू बचा भी इसलिए है कि तू अपनी औकात नहीं भूला। मुल्ला रूमी कहता है अपनी औकात याद रख, तू क्या था। तुझे एक रात सोने न दे तो अपनी टांगों पे खड़ा नहीं हो सकता। तेरी वो आंख ले जाए तो कुछ नहीं कर सकता, वो तुझे माजूर कर दे तो कुछ नहीं कर सकता। 30-30 साल के ऊंचे 7 फुट कद के जवान उसने फालक अदा करके अस्पतालों में डाल दिए, वो कुछ न कर सके। बड़े बड़े पहलवान जो कहते थे कि हम उठे तो दुनिया उठती है, उसने फेंक दिए मनो मिट्टी के नीचे, कुछ न कर सके। अपनी हैसियत न भूल। मेरे रसूल करीम सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 2 बातों में लोग धोखे में हैं, धोखे में है, धोखे में है, धोखे में। या रसूल अल्लाह कौन सी? फरमाया जो सेहतमंद है वो धोखे में है, वो समझता मैं कभी बीमार ही नहीं होऊंगा, मुझे रोज इसी तरह नींद आएगी जिस तरह अब आती है, मैं रोज इसी तरह उठूंगा जैसे अब उठता हूँ, मैं इतना ही लंबा चौड़ा रहूंगा जिस तरह आज हूँ, मेरा हुस्न इसी तरह कायम रहेगा जैसे आज है। तू धोखे में है, धोखे में। बड़े बड़े आए और बड़े बड़े मिट्टी का ढेर हो गए, फना हो गए। कुल्लु मन अलैहा फान, फना हो गए, कोई पूछने वाला न रहा। और मेरे रसूल पाक ने फरमाया जो फारिग है, जिनको रब ने अपनी इबादत के लिए फारिग किया, अपने दीन की नौकरी के लिए फारिग, वो भी धोखे कर रहे हैं, चौक और चौराहे में खड़े हैं। मेरे भाई जब अपनी हैसियत इंसान भूलता है, हैसियत भूलता है, फिर वो शिकवा करता है। जब अपनी औकात भूलता है फिर शिकवा करता है। जब वो भूल जाता है कि मैं क्या था, फिर वो शिकवा करता है। हजरत सैयदना इमाम अहमद रहमतुल्लाह अलैह बाजार में खड़े थे तो बादशाह का बेटा गुजरा, आकड़ के गुजरा। आपने बाजू पकड़ के खींचा और मैं जा जाके अपनी माँ से पूछ और अपने बाप से पूछ तेरी औकात क्या है। अकड़ के चलता है, जा पूछ उनसे तेरी हैसियत क्या है। हजरत जनाब सैयदना इमाम अहमद ने डांटा तो वापस आया, आगे कहने लगा अब्बा वो इमाम क्या कहता था कि मेरी औकात क्या है, क्या औकात है मेरी। तो बाप और माँ दोनों घूरने लगे, कहने लगे बेटे
हमारे पास दौलत भी थी, घर भी था, मकान भी था, जायदादें भी थी, बादशाहत भी थी, पर हम दुनिया के दरवाजों से भीख मांग मांग के थक गए थे। अर्श का मालिक एक बेटा अता नहीं करता था, एक बेटी नहीं देता था, तड़प गए थे, रोते थे, सिसकते थे। फिर वही इमाम अहमद जिन्होंने आज तुझे गली में खड़ा किया है, उसके दरवाजे पे जाके बैठ गए। हमने कहा रब नाराज हो गया, दुआ करो हमसे राजी हो जाए, चलो ज्यादा नहीं, एक लाल ही हमें दे दे। का इमाम आमश दुआएं किया करते थे, तो तब अल्लाह पाक ने तू हमें अता किया था। तेरी ओ भाई अपनी हैसियत का तो तायुन कर, बढ़ बढ़ के बातें करता है, तू बड़ा खोल खोल के बोलता है, अपनी हैसियत का तो तायुन करना, जरा अंदाजा तो करना कि तू कौन था, कहां से आया है, तेरी औकात क्या है। यहाँ लोग एक मिनट में आगे निकल जाते, तो पलट के देख तो सही। और मेरे भाई जो बड़े लोग थे वो तड़पा करते थे। हजरत फुज़ैल बिन अय्याज रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, बगदाद में बारिश नहीं होती थी, कहत पड़ गया, जानवर प्यास से मरने लगे, जवान बच्चे बूढ़े निढाल होने लगे। फरमाते हैं मैं भी निकला, सुफियान सूरी भी निकले, और भी कई सूफिया मैदान में निकले, दुआएं मांगी, पर बारिश नहीं होती थी। फरमाते कि झोंपड़ी से एक सफेद बालों वाला और गंदमी रंग वाला एक बूढ़ा गुलाम निकला, जो किसी का मुलाजिम था। झोंपड़ी से हम उसे देख रहे थे, वो हमें देख नहीं रहा था। फरमाते उसके चेहरे पर इबादत के निशान थे, दूर से उसका चेहरा देखते लगता था कोई रब करीम का बंदा है। फरमाते हम उसे अल्लाह का वली जानते थे। उसने दुआ मांगी को तो लफ्ज पता क्या है दुआ के, हाथ उठा के कहने लगा मौला मुझे पता है ये जो बारिश नहीं ना हो रही, ये मेरी वजह से नहीं हो रही, मेरे गुनाहों की बड़ी लंबी फहरिस्त है, बड़ी लंबी लाइन है। कहने लगा अल्लाह मेरी अकेले की वजह से सारे बगदाद को सजा तो ना दे। रब करीम जवान भूखे, बच्चे भूखे, माएं तरस गई, बच्चे तरस गए, जानवर पानी के कतरे, अल्लाह गुनाह तो मेरे अकेले के हैं और इन सबको सजा क्यों देता है। ना मेरी सजा सबको तो ना दे, मेरी सजा सिर्फ मुझे दे, इनको ना दे। कहते अभी उसके हाथ उठे हुए थे, दुआ बोल रहा था, रब करीम ने फौरन बारिश अता फरमा दी। फरमाते खुल के बारिश बरसी। मैंने लोगों से पूछा पता करो किसका गुलाम है, का फला आदमी का। हजरत फुज़ैल बिन अय्याज कहते हैं मैं शाम को घर चला गया, उसके आका से बात की, खरीद लिया। मैं जब उसको खरीद के लाया, गली में जा रहे थे तो मुझे खड़ा करके कहने लगा फुज़ैल मैं निकम्मा सा आदमी हूँ, बाल भी सफेद है, मुझसे तो ज्यादा काम ही नहीं होता, क्यों तूने पैसे खर्च किए, मैं इस काबिल ही नहीं था, क्यों खरीदा। तो हज़रत फुज़ैल इब्न अय्याज कहते हैं मैंने उसको कहा कल जो तूने दुआ मांगी थी तू नहीं देख रहा था, हम देख रहे थे, तू तो मकबूल है रब करीम की बारगाह का, तुझे इसलिए खरीद के लाया हूं, तू मकबूल है। कहते हैं ये लफ्ज सुने तो ठहर गए वो, कहने लगे अच्छा आका मुझे 5 मिनट का वक्त मिलेगा। मैंने कहा हाँ जरूर मिलेगा। कहते उन्होंने वही नमाज की नियत बांध ली, 2 रकतें पढ़ी और 2 रकतें पढ़ के हाथ उठाए, कहने लगे मौला तेरा और मेरा राज था, तूने राज क्यों खोला। अल्लाह मस्तुरना बिसित्री कल जमील, या अल्लाह तेरे पास प्यारे प्यारे पर्दे हैं, एक पर्दा मुझे अता कर दे, मुझे अपना रख, मुझे लोगों के सामने मेरे पर्दे ना खोल। आप फरमाते हैं ये कह के वो जमीन पे बैठे कलमाए शहादत पढ़ा, उनकी रूह परवाज कर गई। मेरे भाई जो ज्यादा परहेजगार थे, तो बड़े रब करीम के बंदे थे, उनके तो आंसू कुछ की नहीं होते, वो तो तड़पा करते, सुबह शामें उनकी रूह के गुजरते थे और रब करीम की नाराजगी से डरते थे। वो कहते थे मालिक कहीं नाराज ना हो जाए, कहीं बिगड़ ना जाए। मेरे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी आई तो जो खुशखबरी लाने वाले थे वो हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु के पास पहुंचे खुशखबरी देने। हजरत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु खड़े थे, सहाबी ने आके कहा उमर मुबारक हो। जनाब उमर कुछ लोगों से गुफ्तगू कर रहे थे, बातचीत जारी थी, कहा मुबारक हो फतह हो गई। हजरत उमर कहने लगे ठहर तो जा, इससे तो बात कर लेने दे जिससे कर रहा हूं। अब कहने ठहर तो जा। वो जो पीछे खड़े थे वो शर्मिंदा हो गए, इतनी सी बात है ना, चौधरी तो बंदा बनता ही तब है जब 5-10 की एक दिन के अंदर बेइज्जती कर ले, पढ़ा लिखा तो बनता ही तब है जो 10-15 को जाहिल कह ले।
बड़ा तो बनता ही तब है जो 5-6 को नीचा दिखा ले। ये हमारी डिग्रियों का तो मिजाज ही बड़ा मुख्तलिफ है। हम तो एजाज वाले होते ही तब हैं जब कुछ छोटा होगा तो हम बड़े होंगे ना। हम तो चाहते हैं हमें कुछ छोटा मिले, किसी को छोटा करके उसके कद पे सवार होके बड़ा होना चाहते हैं। इतनी सी बात थी कि ठहर जाना यार, पहले इसकी तो सुन लेने दे। वो शर्मिंदा हो गए साहब। जब वो शर्मिंदा हो गए तो सैयदना फारूक आजम दौड़े गए। सहाबा कहते हैं गारा था, कीचड़ था, उस गारे में सर रखा, सजदा करने लगे। उठे, कहने लगे मौला अपनी उम्र से नाराज ना हो जाना। ये कल तक ऊंट चराया करता था, आज तेरी मखलूक को शर्मिंदा करने लग गया है। ये अपनी हैसियत ही भूल गया, इसे खबर ही नहीं कि ये क्या था। ये आज तेरी मखलूक को शर्मिंदा करता है। अल्लाह अपनी उम्र से नाराज ना हो जाना। वो शख्स कहते हैं पीछे आके खड़ा रो रहा हूं। मैंने कहा उमर क्या कर रहे हो? फरमाया नहीं यार, मैंने तुझे शर्मिंदा किया है, ये मैं भूल गया था कि मैं क्या हूं। भाई अपनी हैसियत का तायुन करें। आओ आज अपनी हैसियत का तायुन करें। देखें हम कहाँ थे, कहाँ बैठे, पलट के देखें क्या थे, हम क्या हैं। रातें कहाँ गुजरती हैं, सुबह कहाँ बीतती हैं। एक लम्हे के लिए पलट कर अपने जुल्म, ज्यादतियां, झूठ, गीबतें, बेहयाइयां, अपनी जिंदगी के उमूर का अगर हम यक नजर जायजा लें, पीछे पलट के देखें तो हजरत जनाब सैयदना गौसे आज़म फरमाया करते थे अगर लोग अपने गुनाह याद करें तो वो परेशान हो जाएं कि हमें पानी का कतरा क्यों मिल रहा है। वो अगर अपनी गलतियां याद करें तो उन्हें एहसास हो कि उनका सांस कैसे चल रहा है। तो भाई अगली बात सुनोगे तो और हैरान हो जाओगे। हजरत गौसे आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाया करते, आप फरमाया करते कि अब ख्याल आता है, अब सोच आती है कि रब करीम ने कितनी ढील दी हुई है। हम हैं कि समझते हैं ये मेरी अक्लमंदी का कमाल है कि मुझे सारा कुछ नाफरमानी के बावजूद भी मिल रहा है। भाई खशियत इलाही पैदा करें। जितना बंदा बड़ा होता था उसके दिल में खौफ भी अल्लाह का वो जानता था। हजरत इमाम आजम अबू हनीफा बैठे थे तो एक बीबी फतवा पूछने आई। बीबी रोज खामन से मुतालबा तो करती है, फलां चीज चाहिए, फलां चीज चाहिए। अल्लाह करे वो ये मुतालबा करने लग जाए कोई शय नहीं चाहिए, जो चाहिए हलाल का चाहिए। आमीन तो कह दे। अल्लाह करे बीबी ये मुतालबा करने लग जाए सूखी रूखी चाहिए पर चाहिए मुझे जायज देना, बेशक एक वक्त देना। अल्लाह करे ये मुतालबा होने लग जाए। शबे बारात की बड़ी मुकद्दस रात, अल्लाह करे इस रात ये मुतालबा होने लग जाए। एक बीबी आई खातून, चरखा काटती है, सूत बनाती है। हजरत इमाम साहब से मसला पूछने आई। क्या मसला पूछा उसने? कहने लगी हजरत जी मैं ना रात को अपनी छत पे बैठ के चरखा काटती हूँ, सूत बनाती हूँ। 14वीं रात का चांद जब चढ़ा होता है तो उसकी रोशनी में मैं चरखा काटती हूँ। कई दफा ना बादशाह का लश्कर मेरी गली से गुजरता है, बड़े बड़े लालटेन उन्होंने पकड़े होते हैं, बड़े बड़े रोशनदान, बड़ी बड़ी उनके अंदर रोशनी होती है। तो हजरत जी कई दफा ना वो जब गुजरते हैं तो उनकी रोशनी में भी मैं कुछ सूत बना लेती हूँ। मसला ये पूछना था कि उस रोशनी में मैं जो सूत बनाती हूँ उसकी कमाई मेरे लिए जायज है कि नाजायज है? उसकी रोशनी में हजरत इमाम आजम ने अल्लाह अकबर का छम छम आंसू गिरने लगे। हजरत इमाम साहब ने अपना गिरेबान पकड़ा और खींचा, कमीज फट गई। कहने लगे बीबी मसला छोड़, तू पहले बता तू है कौन, कहां से आई है, कौन है, बता। तो कहने लगी मैं हजरत बिशर आफी की हमशीरा हूं, मैं हजरत बिशर आफी, वो जो दरवेश नंगे पैर नहीं फिरता रहता बगदाद की गलियों में, मैं सजीम भाई की बहन हूं, बिशर आफी की हमशीरा हूं। तो हजरत इमाम आजम फरमाने लगे कोई और बीबी आती तो उसके लिए जायज था, उसके तो किसी की रोशनी नहीं इस्तेमाल करती, खुद आती है। कोई और आती तो जायज था, तेरा मकाम बड़ा है, तेरे लिए जायज नहीं है। ये जायज नहीं तो अपनी हैसियत का तायुन कर, ये तेरे लिए दुरुस्त नहीं। ओ भाई बड़ा तो तू तब होगा जब तेरी एहतियात बड़ी हो जाएगी, बड़ा तब होगा जब तेरा तकवा बड़ा हो जाएगा, बड़ा तो तब होगा जब तू हलाल हराम के मामले में बारीक बारीक चीज का ख्याल रखेगा। और अगर तू कोई खैर है देखी जाएगी, सारी दुनिया कर रही है, सारी जमाना कर रहा है, गुलाम भी कर रहा है, वो खुदा के बंदे ये किस तरह का मामला है, ये किस तरह की जमहूरियत है?
اپنے آپ کو سمجھائیں. میرے عزیز خشیت والی زندگی پیدا کریں, تقوی والی زندگی پیدا کریں. ہم لوگ ایسا وقت گزار رہے ہیں, اور یہ یاد رکھنا ہمیشہ انسان دنیا میں آتے ہیں, اس شہر کے بہت سارے لوگ ہو گزرے, علماء, مشائخ, صوفیاء, تاجر, زمیندار. آپ کسی بھی شعبے میں ٹٹولیں گے تو آپ کو کئی نام ملیں گے. اس شہر محبت کے ڈھیروں لوگ ہو گزرے, اور یہ کہانی ہر شہر کی ہے. آج میں اور آپ یہاں بستے ہیں, کچھ وقت کے بعد ہم داستان ہوں گے. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, میں ایک شہر سے گزر رہا تھا تو میرے پیر کو ٹھوکر لگی. میں نے زمین کھودی تو ایک کھوپڑی نکلی. کھوپڑی نکلی تو اس کے اوپر تاج بھی تھا. میں نے شہر کے لوگوں سے پوچھا یہ کیا ہے, تو کہنے لگے یہ بادشاہوں کا قبرستان ہے. اس میں غریب دفن تو نہیں ہو سکتا تھا, دفن تو بادشاہوں کا خاندان ہے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ یہاں مٹی ڈالنے کوئی نہیں آتا. اب یہ سیدھی سڑک بن گیا. بھائی کبھی پلٹ کے دیکھ, ہزاروں لوگ آئے, اس روڈ سے کروڑوں لوگ گزرے اور منزل کو چلے گئے. لوگوں نے یاد نہیں رکھا. آپ اپنے حصے کا عمل کرنے آئے, ٹھیکیدار نہیں ہے کوئی اپنی اولاد کا, بال بچے کا, بہن بھائی کا. حق ضرور ہے, ان کے لیے محنت ضرور کرے گا, لیکن اس کو یہ اجازت نہیں ہے کہ وہ کہے کہ میں اب بڑا ذمہ دار ہوں تو میں نے 20 کروڑ بینک بھر کے جانا ہے. حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے انتقال کا وقت آیا تو اپنے بیٹوں کو بلایا. فرمانے لگے بیٹو تمہارا باپ بزدل تھا, تمہارے لیے کچھ کر نہیں سکا. ابا جی کیا ہوا؟ فرمانے لگے بیٹ سے ڈر گیا, تمہارے لیے کوئی بینک بیلنس اکٹھا نہیں کر سکا. میں تھوڑا دلیر ہوتا, دوزخ سے نہ ڈرتا تو تجوریاں بھر کے جاتا. پرانے بادشاہ مال چھوڑ کے گئے ہیں, پر میرے پاس کچھ نہیں ہے. بادشاہ ہونے کے باوجود میں فقیر ہوں, خالی آ جا رہا ہوں. بزدل جو تھا, آپ نے جب یہ لفظ کہے تو بچے رونے لگے, کہنے لگے ابا جی ہمیں تو فخر ہے, ہمیں تو فخر ہے. جس گلی سے بھی ہم گزرتے ہیں کپڑے ہمارے سادے ہوتے ہیں, پر لوگ دکانیں چھوڑ کے ملتے ہیں, کہتے ہیں نیک باپ کی اولاد جا رہی ہے, یہ بڑے مرتبے والے باپ کی اولاد جا رہی. بھائی یاد رکھیں, خشیت الہی پیدا کریں, نہ اپنی ذات کے ساتھ ظلم کریں. اگر آپ کوئی بھی غلط کام کرتے ہیں تو اس کا جواب آپ نے دینا ہے. اگر آپ نے 1 کروڑ روپیہ ناجائز کمایا ہے تو وہ اللہ آپ سے نہیں, آپ کے بچے سے نہیں پوچھے گا, بیوی سے نہیں پوچھے گا, بہن بھائی سے نہیں, وہ آپ نے جواب دینا ہے. آپ اپنے اعمال پر غور کریں. آج شب برات ہے. میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت کی اتنی بخشش ہوگی, مدینے میں سب سے زیادہ بنو کلب کا قبیلہ بکریاں پالتا ہے, ان کی بکریوں کے بالوں سے بھی زیادہ اللہ میری امت کی بخشش فرمائے گا. اس کو توبہ کی رات کہا جاتا ہے. توبہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ میں آج کے بعد گناہ نہیں کروں گا. توبہ کا مطلب ہوتا ہے کہ میں آج کے بعد یہ غلطی, آپ کا ملازم کتنی بار غلطی کرے تو آپ رکھ لیتے ہیں, ایک دن میں 100 دفعہ کرے تو گنجائش ہے اس کو رکھنے کی, اللہ رکھ لیتا ہے, کہتا تو توبہ کر, ہے گنجائش. میرا خیال ہے جو 10 بار بھی کرے اس کے لیے بھی گنجائش ہے, اس کے لیے بھی گنجائش ہے. استاد باپ ہوتا ہے, بچے سے غلطی ہو جائے تو کہتا تجھے ارجانہ بھرنا پڑے گا. بچے لگے نہیں ہوتے اسکولوں میں, جرمانے لگے ہوتے ہیں, چھٹی کا علیحدہ ہے, فلاں کام کا علیحدہ ہے, حالانکہ باپ ہے. بھائی اللہ فرماتا ہے تو توبہ کر, اور توبہ یہ ہے کہ میں آج کے بعد یہ گناہ, اس آدمی نے کل 5 نمازیں نہیں پڑھنی, اس کا آج توبہ کرنے کا کیا مطلب ہے؟ توبہ کا کیا مطلب ہے کہ میں آئندہ گناہ, تو جو سویرے 5 نمازیں نہیں پڑھنا چاہتا, کہتا کل زور نہیں میں نے پڑھنی, چلو فجر تک جاگنا ہے, فجر پڑھ لوں گا, تو اس نے توبہ کی ہے. کوئی مذاق ہے؟ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ, معاف کر دے. کیا معاف کر دے؟ سویرے تو مسجد آئے گا. بھائی آپ کسی جگہ, ہم سادے لوگ ہیں, دیہاتی لوگ, یہ ہمارا دیہات کا ماحول ہے. بچے کو مارتے ہیں نا مدرسے والے کو, تو ہم کہتے ہیں دوبارہ کرے گا. اگوں تو جو بچہ کہے تسی تھپڑ دو مار لو, میں سویرے پھر کرنا جی, تو اس کو معافی ملے گی؟ یہ کیسی معافی ہے کہ سویرے میں نماز نہیں پڑھنی زور کی, لیکن یا اللہ معاف کر دے. یا اللہ, یہ جھوٹ ہے, یہ دھوکہ ہے, یہ مذاق ہے. مذاق نہیں کرے.
اور بندہ کوئی سیانا ہو تو مذاق برداشت نہیں کرتا، اور معاذ اللہ استغفر اللہ رب کریم کے ساتھ مذاق، یا اللہ میری توبہ، یا اللہ میری توبہ، یا اللہ مجھے معاف کر دے، یا اللہ معاف کر دے، اور سویرے جھوٹ پھر بولنا ہے اٹھتے ہی، تو یہ کیسی توبہ ہے؟ توبہ کا مطلب ہوتا ہے کہ میں توبہ کرتا ہوں آج کے بعد گناہ، تو توبہ کو سمجھے تو صحیح نا میرے بھائی، توبہ کو سمجھے۔ تمام صحابہ، چونکہ شراب حرام نہیں تھی تو ہر آدمی پیا کرتا تھا، جب حرام ہو گئی تو پھر کسی نے منہ نہیں لگایا، توبہ ہو گئی تو پھر ہو گئی، پھر معاملہ ختم ہو گیا۔ پھر کبھی قریب حضرت مرثد بن ابی مرثد البغوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کے صحابی ہیں، آپ فرماتے ہیں میرے اندر ایک غلطی تھی، میرا بہت ساری خواتین کے ساتھ دوستانہ تھا، نبی پاک کی بارگاہ میں جب میں گیا اسلام کی بائعت کی تو حضور نے فرمایا تیری نظر جھکی رہنی چاہیے، خبردار کسی عورت سے تیرا، کہتے ایک نصیحت نبی پاک نے کی۔ آپ فرماتے ہیں میں نے اپنے دل کو اس طرح سمجھایا کہ عورتیں اگر میرے پاس آ کے کھڑی ہوتی تھی تو میرے اندر کا وجود کہتا تھا کہ ہو ہی نہیں سکتا میری توجہ جائے، اس لیے کہ توبہ کی ہے، اب دوبارہ ادھر توجہ جا سکتی۔ میرے بھائی توبہ کو اس کے مفہوم کے ساتھ توبہ کریں، جھوٹ نہیں بولیں، گناہ نہیں کریں۔ میرے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا استغفار پڑھا کرو، میں دن میں 100 مرتبہ استغفار کرتا ہوں۔ حضور کہتے ہیں میں دن میں، حضور 100 دفعہ دن میں استغفار کرتے۔ امام حسن کے پاس ایک شخص آیا، کہا میرے پاس اولاد نہیں، فرمایا استغفار پڑھ۔ ایک پھر آ گیا، اس نے کہا حضور میرے پاس روزی نہیں، فرمایا استغفار پڑھ۔ ایک اور آیا، اس نے کہا حضور بیماری بڑی ہے گھر میں، فرمایا استغفار کر۔ آپ کے صاحبزادے بیٹھے تھے، کہا ابا جی جو آتا ہے آپ استغفار ہی بتاتے ہیں۔ آپ فرمانے لگے جب کوئی بندہ توبہ کرتا ہے تو رب راضی بڑا ہوتا ہے۔ تو میں نے سب کو توبہ کا وظیفہ بتایا ہے، جس کی جو بھی مجبوری ہو اگر توبہ کر لے تو اللہ تعالیٰ اسے آسانی عطا کر دیتا ہے، اللہ اس پہ نظر رحمت کر دیتا ہے۔ اپنے آپ کو تبدیل کریں، نماز کو اس کی حقیقت کے ساتھ پڑھا کریں، اس کی حقیقت کے ساتھ نماز کو پڑھیں۔ 5 وقت مت چھوڑ کے سارے کام چھوڑ کے، باقی سارا کچھ بعد میں۔ آپ کا رشتہ لوگوں کے ساتھ زندگی کا ہے، موت کا نہیں ہے۔ آپ خود دیکھ لیں جن کے بزرگ چلے گئے وہ ڈیلی جاتے ہیں قبرستان، کل بیٹھتا ہے 2 گھنٹے جا کے، والد صاحب ہیں، دادا جی ہیں، نانا جی ہیں، دیکھا کبھی کسی کو صبح گیا ہو شام آیا ہو؟ یہی حال ہمارا ہوگا، بالکل کوئی نہیں جائے گا۔ اور پھر جب کوئی انتقال کر جاتا ہے نا تو کوئی یہ نہیں کہتا کہ ابا جی کو غسل دے لو، کہتا ہے میت کو غسل دو۔ ماں آنکھوں کی ٹھنڈک ہوتی ہے لیکن کہتے ہیں لاش کو اٹھاؤ، جنازے کو اٹھاؤ۔ آپ کے رشتے ناطے ختم ہو گئے۔ اگر آپ ناراض نہ ہو تو مجھے جنازے پڑھانے کا موقع ملتا ہے، 1-2 بات عرض کرتا ہوں، اس کے بعد ذکر کرتے ہیں انشاءاللہ، دعا ہوگی۔ جنازوں پہ جانے کا اتفاق ہوتا ہے تو میں جنازے سے محسوس کرتا ہوں بہت ساری چیزوں کو۔ میں دیکھتا ہوں کہ جنازہ ہونے کے باوجود لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہونا تھا کام، یہ ہو گیا، اور وہاں کیفیت یہ ہوتی ہے کہ صرف یہی جنازہ ہے، اسی نے فوت ہونا تھا، ہم تو بچے ہوئے ہیں۔ قرآن پاک سے محبت کرنا، قرآن پاک پڑھنے والوں سے پیار کرنا، قرآن کے مدارس کو آباد کرنا، یہ بڑا مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ ہم ایک مدرسہ چلاتے ہیں، ہم محسوس کرتے ہیں کہ یہ بڑا کٹھن معاملہ ہے، بڑا کٹھن۔ ایک تو تنقید کی نظر بھی سب سے زیادہ اداروں کی طرف ہوتی ہے، اور سب سے کم تعاون بھی اداروں کے ساتھ ہوتا ہے، مجبوری کے ساتھ ادارے وقت گزارتے ہیں۔ اپنا رجحان مدارس کی جانب کریں اور دین سیکھنے کی طرف رجحان کریں، قرآن مجید صحیح پڑھنا سیکھیں، قرآن مجید صحیح سمجھنا سیکھیں۔ اور پھر میرے بھائی جو آیات آپ کو ضروری ہیں، نماز جنازہ ہے، وضو ہے، غسل ہے، آپ کے روزمرہ کے معاملات ہیں، وہ کسی اچھے قاری سے، اہل سنت کے کسی شخص سے ان کی درستگی کرائیں، اپنے معاملات پہ غور کریں، یہ ان کوتاہیوں سے باہر آئیں، قرآن پاک سے محبت کریں اور دینداروں کے ساتھ جڑیں۔ ایک گزارش آپ سے اور کرنی ہے، اس کو بھی کھلے دل کے ساتھ سنیے گا، کھلے دل کے ساتھ۔ یہ شب برات کی رات ہے اور میں ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہوئے بات کرنا ضروری سمجھتا ہوں۔ آپ کسی پیر صاحب سے ملیں، کسی آستانے پہ جائیں، یہ کچھ گزارشات ہیں، بات میری ختم ہو گئی، وہ کر کے میں دعا
تو شریعت اسلامیہ کا ضرور پاس اور لحاظ کریں. یہ دیکھیں جس صوفی کے پاس، درویش کے پاس، جس کو آپ پیر سمجھ رہے ہیں، اسے کوئی قرآن حدیث بھی آتا ہے، وہ کوئی سنت شریعت کا بھی پابند ہے. میری اپنی جماعت سے ہاتھ باندھ کے گزارش ہے، خدا را اب بس کر دے. بڑی تباہی ہو گئی اور لمبی چوڑی ہو گئی، تھک گئے ہم کہہ کہہ کے. لوگ سمجھتے نہیں اس چیز کو. اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی نے لکھا ہے، ادھر دیکھیں، اعلیٰ حضرت نے لکھا ہے کندھوں تک بال رکھنا جائز ہے. کندھوں تک، کندھوں سے نیچے رکھنا حرام ہے. کیسے اس شخص کو لوگ پیر مان لیتے ہیں جس نے داڑھی سنت سے چھوٹی رکھی بھی ہے، بال بڑے رکھے ہوئے. یہ ملنگ صاحب ہے. ان تماشوں سے باہر آ جائیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کی طرف رجوع کریں. ہم دم کے قائل ہیں، درود کے قائل ہیں. میں سارا دن پتہ نہیں 20 تعویذ لکھ کے دیتا ہوں. ہمارے بزرگوں کا طریقہ ہے. یہ چیزیں جائز ہیں، ان کی شریعت میں اصل ہے، دلیل ہے. لیکن کل دین یہ نہیں ہے. اپنے آپ کو بچائیں اور علم کی طرف رجوع کریں، تقوی کی طرف رجوع کریں. ان ظالموں سے، بہروپیوں سے اپنے آپ کو بچائیں. اور میں ان لوگوں کو بھی دعوت فکر دیتا ہوں جو ہمیں روز آ کے کہتے ہیں یہ تمہارا پیر تو یہ تمہارا پیر. جب ہم خود کہہ رہے ہیں ہمارا نہیں، تو ہم کسی شرابی کبابی کو اٹھا کے کہہ دیں یہ تمہاری جماعت کا بندہ ہے تو تم رکھ لو گے؟ کہو. ہم اگر کہہ دیں تمہاری جماعت یہ درس دیتی ہے تو تم مان لو گے؟ یہ کیا بات ہے؟ اگر کسی جماعت کا کوئی شخص غلط ہے، اور ہم درباروں والے نہیں، ہم تو مسجدوں والے لوگ ہیں. دربار تو ایک ضمنی چیز ہے، بن بھی جائے تو ٹھیک ہے، ورنہ تو میرے نبی پاک نے فرمایا ہر مومن کی قبر جنت کا باغ ہوتی ہے. تو اندر دربار ہی بنا ہوا ہے، جنت کھلی ہوئی ہے. اوپر بلڈنگ بننا اتنا ضروری کام ہے؟ مہربانی فرمائیں ایک تو اپنے آپ کو دین کی طرف راغب کریں. رمضان شریف آئے گا، اپنی اصلاح کی کوشش کریں. اور جب کسی دینی مجلس میں جائیں تو روح کی دنیا لے کر کے جائیں. کچھ سیکھنے کے ارادے سے جائیں، کچھ درس لینے کے ارادے سے جائیں، تو کچھ لینے کے ارادے سے جائیں. اور دین کی خدمت میں اپنے حصے ڈالنے کی کوشش کریں. اس سے صرف چندے کا معاملہ نہیں، اس سے مراد یہ ہے کہ اپنی اولاد کو، اپنے بچے کو، اپنے آپ کو دیندار بنائیں. یہ آپ کا دین میں حصہ ہوگا، یہ آپ کا دین کے ساتھ تعامل ہوگا. آخری بات میرے بھائی آپ حضرات سے یہ ہے، اس کو ضرور سمجھیں. خواتین کو پردے کا پابند کریں، ان کو پردہ داری سکھائیں. پردہ شریعت میں ضروری ہے. اور جواب دہ عورت نہیں ہوگی، اس کا خامند ہوگا، اس کا باپ. اور اس کا اگر بھائی بڑا سربراہ ہے تو وہ جواب دہ ہوگا کہ عورت بے پردہ کیوں نکلتی ہے. تہذیب کے نام پر بد تہذیبی نہ کریں. خبردار کوئی ایسا کام نہ کریں جس سے اللہ رسول ناراض ہو. ان کو پردے کا پابند کریں، بغیر برقعے کے، بغیر مکمل نقاب کے. بالکل عورت کو اجازت نہ دیں گھر سے نکلنے کی. سختی کریں اور ان کو سمجھائیں کہ ہمارا تعلق یورپ کے ساتھ نہیں، ہمارا تعلق خاتون جنت حضرت فاطمہ الزہرا کے ساتھ ہے. ان کو پابند کریں. اور یہ میں ذمہ داری سے بات کہہ رہا ہوں، مرد ذمہ دار ہے اگر اس کی عورت با پردہ نہیں ہے، وہ ذمہ دار ہے. اور اللہ کی بارگاہ میں اس کی کوئی بات قابل قبول نہیں ہوگی. اور شب برات کی رات اتنے لوگ گواہ ہیں کہ یہ پیغام آپ کو پہنچایا گیا، آپ کو پہنچایا گیا. آسمان، زمین اور ہوا گواہ ہے کہ ہمیں یہ بات پہنچائی گئی کہ ہمیں ان کو پردہ کرانا ہے. ذکر ہوگا. ذکر کیا ہے؟ ذکر ہے اللہ کو یاد کرنا. اور میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے رب کا ذکر اس طرح کرو کہ لوگ تمہیں دیوانہ سمجھیں. یہ لوگ باتیں کرتے ہیں تو کھول کھول کے، اللہ کے ذکر کی باری آتی ہے تو تھک سے جاتے ہیں. تھک کے ذکر نہیں کریں. ذکر کریں تو پوری دل جمی کے ساتھ، سرور کے ساتھ، کیف کے ساتھ. اور آج کر کے تو دیکھیں بھلا ذکر میں ہوتا کیا ہے، یہ لذت کیا ہے، یہ کیف کیا ہے. میرے بچے چھوٹے مجھ سے کہتے ہیں ذکر لمبا کرایا کریں. بیٹا اکثر مجھے کہتا ذکر جو ہے نا وہ جب آپ بڑا لطف آتا ہے ذکر میں. ذکر تو ایک کیفیت ہے، لگ جائے تو اس کا ایک اپنا ذائقہ ہے. تو ذکر کریں اللہ کا، درود شریف پڑھیں. دعا کیا ہے؟ آج لائٹ کو بند کر کے جب ہمارے ہاں ذکر ہوتا ہے، دعا ہوتی ہے، تو ہمارے بزرگ یہ کہتے ہیں ہم ثابت یہ کرنا چاہتے ہیں کہ ہم مجمع میں نہیں بیٹھے، یا اللہ تیری بارگاہ میں بیٹھے. ہمیں تو ساتھ والا دیکھ نہیں پا رہا. دعا مانگے اور اللہ سے مانگے تو کھول کے مانگے. اور آج اگر ہو سکے نا تو کوئی ایک آدھ قطرہ گرا ہی دے. میرے نبی پاک نے فرمایا محفل میں چند لوگ بھی رو پڑے تو سب کا کام بن جاتا ہے. آپ میں سے کوئی نیک آدمی ایسا ہوگا تو ہمارے جیسے کئی گناہگاروں کو ساتھ اللہ اس پہ فضل فرمائے گا.